अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ तहमीना शेख। गुजरांवाला से है हमारी आज की खबर। ईद उल अजहा पर एक बेटी अपने वालिदैन के घर ना आ सकी उनसे ईद मिलने के लिए। दरअसल ये बेटी शादीशुदा है और अपने ससुराल वालों के साथ हाफिजाबाद रहती है। इसी तरह से वालिदैन जो हैं वो गुजरांवाला रहते हैं। 11 जून को ये बेटी हाफिजाबाद से गुजरांवाला आई वालिदैन के घर मिलने के लिए। बेटी के आने की देर थी कि बाप ने मिलने की बजाय, सर पर प्यार देने की बजाय किया क्या, डस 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 गोलियां मारती। बेटी को गोलियां मारी, दामाद को गोलियां मारी और फिर अपने ही एक मुलाजिम को जो वहां पर मौजूद था उसको भी उड़ा दिया, उसको भी मार दी और फिर खुद वहां से भाग गया। इस वाक़े ने पूरे गुजरांवाला में तहलका मचा रखा है। सीपीओ तक ये खबर पहुंच जाती है। सीपीओ गुजरांवाला हैं जनाब डॉक्टर सरदार गयास गुल खान, बड़े एक्टिव ऑफिसर हैं, कॉम्पिटेंट ऑफिसर हैं। उन तक जब ये खबर पहुंची तो वो फौरन से मौके पर पहुंचे, खुद गए वहां पर और जाकर पूरे वकूए के शवाहिद, सबूत, तमाम चीजों को देखा, बकायदा अपनी टीम को नोट भी कराया कि ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी इंपॉर्टेंट है, नोट करो। इसके साथ साथ उन्होंने ये हुक्म दिया, बड़े स्ट्रिक्टली ऑर्डर्स किए कि मुझे मुल्जिमान अरेस्ट चाहिए एज सून एज पॉसिबल। सवाल ये है कि आखिर एक बाप क्यों मार सकता है अपनी शादीशुदा बेटी को? वो अपने घर बार वाली अपने शौहर के साथ आई है, दामाद को भी मार दिया, अपने ही एक मुलाजिम को भी मार दिया। था क्या ऐसा जो इतनी खुमारी चढ़ी थी? मंडियाला वड़ाइच है जनाब गुजरांवाला में, जहां पर रहती है फैमिली, और इस फैमिली के सरबराह का नाम है तारिक वड़ाइच। तारिक वड़ाइच जिम्मेदारा करता है, फाइनेंशियली तौर पर स्टेबल है, खाता पीता है, हवेली है, घर है, मुलाजिम है, यानी अल्लाह ने नेमतों से नवाज रखा है। इनकी बहुत प्यारी अच्छी सी एक बेटी है, उसका नाम फाखरा है, जो सिर्फ 24 साल की है। फाखरा की एक अब्दुल वहीद नाम के लड़के के साथ सलाम दुआ हो गई। सलाम दुआ बहुत जल्द दोस्ती में बदली और फिर खूब लंबी चौड़ी गपशप मारते थे ये दोनों। और अब्दुल वहीद जो है, मैं उसके बारे में आपको बताऊं कि अब्दुल वहीद का ताल्लुक हाफिजाबाद की काली की मंडी से था। ये वहां पर रहता था, वहीं इसका घर था और ये अनमैरिड था। अब होता ये है कि ये दोस्ती गप्पे मारते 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 इतनी पक्की हो गई कि दोनों एक दूसरे को मोहब्बत की निगाह से देखने लगे, पसंद करने लगे, आशिक माशूक बन गए। अब क्या हुआ? अब ये दोनों सोचते हैं कि हम अब शादी करते हैं। फाखरा अपने घर वालों को जानती थी कि मेरे अब्बा बड़े सख्त हैं। फाखरा ने अब्दुल वहीद से कहा कि देखो, मैं अपने घर अगर बताऊंगी ना कि मैं पसंद करती हूँ तुम्हें, तो जो होना है काम वो भी नहीं होना, मुझे पता है अपने घर वालों का। एक ही हल है, अपने मियां अब्बू को भेजो मेरे घर रिश्ता देके, लेकिन रिश्ता ऐसे भेजना जैसे रैंडमली कोई रिश्ता आता है, वो नहीं जानते मुझे और हम दोनों एक दूसरे को पसंद करते हैं, ये तो बताना ही नहीं है मेरे अब्बा को। कहते हैं अच्छा चलो ठीक हो गया, ऐसा ही करते हैं। फिर क्या होता है? फिर अब्दुल वहीद अपने घर जाके अपनी अम्मी, अपनी अब्बू, उनको बिठाकर सारी बात बताता है कि मैं पसंद करता हूँ। लड़की वालों का जो फैमिली सिस्टम है बहुत ही स्ट्रिक्ट है, वो नहीं मानेंगे अगर फाखरा उनको बता देती है। तो आप लोगों ने ऐसे जाने जैसे आप लोग जानते ही नहीं है कि मैं पसंद करता हूँ, रैंडमली, और एक बहाना मैं समझाता हूँ वो लगा लेना। ओके डन। माँ बाप कहते हैं तेरी खुशी हमारी खुशी, हम जाएंगे। और फिर ये सब के सब यानी माँ बाप, फैमिली जो है वो जाती है तारिक वड़ाइच के घर गुजरांवाला में। अब यहाँ पर आकर बैठते हैं, बिठाया जाता है और फिर बातचीत ये होती है कि हमने आपकी बेटी को एक शादी में देखा था, हमें बहुत अच्छी लगी आपकी बेटी, बड़े सुलझे हुए तरीके से बैठी हुई थी, रिश्ता लेने आई है बेटी का, इस बेटी को इस यहाँ से अपने घर की बेटी बनाना चाहते हैं। अब वो बेचारे इतनी इज्जत दे रहे हैं, इतना प्यार दे रहे हैं, इस तरह से बात कर रहे हैं। वालिद साहब ने उनको बिठाया, चाय पानी पिलाया इज्जत से। सारी बात सुनने के बाद क्या कहा मुझे भी शादी नहीं करनी है अपनी बेटी की, कम से कम 2 साल या शायद इससे भी साल ऊपर हो जाए, 3 साल। तो फिलहाल शादी की बातचीत करना टोटली रॉन्ग है। तो मेरे ख्याल से इस टॉपिक को यहाँ क्लोज करें। बाकी जो अल्लाह को मंजूर, मुझे कहीं जाना है तो इस वजह से मैं जा रहा हूँ। अब इनडायरेक्टली इनकार किया और कहा कि बस ठीक है आप लोग जाएं यहाँ से, और वो लोग खैर चले गए। घर आके अपने बेटे को बताया तो बेटा बड़ा ही दुखी कि ये क्या हो गया भाई। फोन मिलाया फाखरा को और ये कहा कि फाखरा ये क्या हो गया, तुम्हारे अब्बू ने तो कोरा जवाब दे दिया। फाखरा ने कहा मुझे पता था अपने अब्बा का, मैं कहती तो शायद इससे भी बुरा सलूक करते, तो अब क्या करें। अब दोनों दुखी हैं, सोचो में क्या करें, अब क्या समझ कुछ नहीं आ रही है। फाखरा थोड़ी सी हिम्मत करती है और अपनी वालिदा को कहती है मैंने अलहदगी में बात करनी है। माँ कहती करो बेटा, साइड पर ले जाती है और बड़ी हिम्मत करके बताती है माँ मैं ना पसंद करती हूँ
عبد الوحید کو جس کا رشتہ آیا. اماں کہتی ہیں پسند کرتی ہو؟ کہتی جی اماں میں پسند کرتی ہوں کافی دیر سے، تو مجھے وہیں شادی کرنی ہے. ماں کہتی دماغ ٹھیک ہے؟ اپنے باپ کا پتہ ہے نا تمہیں، مار دے گا تمہیں اگر یہ کہا دوبارہ اپنے منہ سے. کہتی ہے ماں جو بھی ہو میں نے وہیں شادی کرنی ہے. ماں اللہ کا واسطہ ایک دفعہ بات تو کرو ابا سے، شاید مان جائیں ابا تمہاری، شاید مان جائیں. ضد کر کر کے ماں کو منا لیا اور ماں نے باپ سے بات کی، ان کو بتایا کہ یہ جو رشتہ آیا تھا ان کو آپ کی بیٹی پسند کرتی ہے اور وہ بس ضد ہے کہ میں نے اس لڑکے سے شادی کری. باپ کہتا ہے اچھا، میں تو پوچھ رہا تھا ان سے کہ بھئی آپ لوگ کیسے آ گئے، مطلب مجھے سمجھ نہیں آئی ہے. تو انہوں نے مجھے یہ کہا تھا کہ شادی میں دیکھا تھا اس کو، یعنی وہ سب جھوٹ تھا، ڈرامہ کیا اور میری بیٹی نے ساتھ مل کے ڈرامہ کرایا. وہ اور نفرت کرنے لگا اور بدزن ہو گیا، کہنے لگا کہ آج ذکر ہو گیا اس بات کا، آئندہ ہمارے گھر میں اس بات کا ذکر نہیں ہوگا، اور یہ میں بتا دوں کہ جان نکال لوں گا، زبان کھینچ لوں گا منہ کے اندر سے اگر فاخرہ نے دوبارہ ایسی کوئی بات کی. اب یہ جو گفتگو ہے ساری، یہ بھی فاخرہ نے فون پر بتائی عبد الوحید کو. اس کا اور منہ لٹک گیا، اب کیا کریں جی. اب دونوں فیصلہ یہ کرتے ہیں کہ اگر شادی کرنی ہے نا تو پھر کورٹ میرج کرنی ہوگی اور کوئی حل نہیں ہے. 3.5 مہینے پہلے کی بات ہے، یعنی عید الفطر جو چھوٹی عید ہے اس کے فوراً بعد فاخرہ گھر سے غائب. صبح ہوتے سار عدالت گئے اور عبد الوحید اور فاخرہ دونوں نے نکاح کر لیا، کورٹ میرج کر لی، اور پھر اس کے بعد فاخرہ عبد الوحید کے ساتھ کالے کی منڈی اس کی رہائش پر رہنے لگی میاں بیوی کی حیثیت سے. اب باپ دیکھیں صبح کی نکلی ہے، کبھی گئی نہیں اس طرح، وہ پریشان اور پھر آخرکار سمجھ گیا، پتا تو لگ ہی گیا تھا. اب وہ ڈرے، ہائے گھر سے باہر بات نکلی تو میری ضلالت شروع. چونکہ یہ بہت اکڑ والا تھا، بات جو ہے وہ گھر میں کڑی جا رہا ہے، لڑی جا رہا ہے، بات چیت کر رہا ہے، کس کو منہ دکھاؤں، کیا کروں. اس نے یہ فیصلہ کیا کہ میں کبھی بھی تھانے جا کے رپورٹ نہیں کراتا، پھر تو جس کو نہیں پتا اس کو بھی پتا چل جائے گا، میری بے عزتی ہوگی تھانے جانا سائل بن کے، تو میں نہیں جاؤں گا. ہوتا یہ ہے کہ جناب آہستہ آہستہ یہ بات گھر سے باہر نکل گئی اور پھر ضلالت شروع ہوئی. وہ اس طرح سے کہ سب کیا، ہائے طارق وڑیچ کی بیٹی نکل گئی، ہائے یہ کیا ہو گیا، ہائے کس کے ساتھ گئی، ہائے بیچ تو نہیں دیا، مر تو نہیں گئی. لوگ جتنے منہ اتنی باتیں، جو ضلالت، تانے، باتیں، اور طارق ذلیل ہو رہا ہے شرمندگی کے مارے. اس کا حال ہی برا ہوا ہے، اس کو نفرت ہونے لگتی ہے اپنی بیٹی سے، انتہا کی نفرت ہوئی. یہ ذلیل ہو رہا ہے، باپ شرمندہ ہو رہا ہے، ادھر بیٹی اپنے میاں کے ساتھ لائف جو ہے میرڈ لائف گزار رہی ہے اور اچھی گزر رہی ہے اس کی لائف. عید آئی، عید پر سب کو امی ابو یاد آتے ہیں، اس کو بھی آئے. فاخرہ بڑی اداس، ہمت کرتی ہے اپنی ماں کو فون کر لیتی، کہتی ہے ماں میں ہوں فاخرہ. یہ بات سننے کی دیر تھی، کان ماں جو ہے وہ چکنی ہو گئی. کہتی ہے اماں مجھے آپ لوگ بہت یاد آ رہے تھے، میں بڑی اداس تھی، تو میں نے کہا چلو میں فون کر لیتی ہوں. اماں ہر ماں باپ یہی چاہتا ہے نا کہ اس کی بیٹی اپنے سسرال میں اپنے میاں کے ساتھ خوش رہے. اماں میں بہت خوش ہوں، یقین مانو میں بڑی خوش ہوں. تو دیکھو نا ہوا تو وہی ہے، شادی کہیں بھی ہو جاتی، میری خوشی چاہیے تھی نا، وہ تو ہے میرے پاس، اب غصہ تھوک دو نا. اماں میرا دل کرتا ہے ملنے کو. اماں کہتی ہے تمہارا تو بیٹا دماغ ہو گیا خراب، تمہارے باپ نے تمہارے ساتھ جینا مرنا ختم کر لیا ہے اس دن سے جب تم عزت ہماری رول کے گئی تھی، لہٰذا ادھر فون مت کرنا دوبارہ. اچھا نا ماں سنو تو اس نے فون بند کر دیا. اب کیا کرے، ہر دوسرے تیسرے دن چوتھے دن گاہے بگاہے فون کرے اور یہ ڈانٹیں وہ سنیں، اور پھر کرتے کراتے آخر غصہ تھوک دیا ماں نے، اور ماں بھی راضی ہو گئی کہ چل میں اس کے باپ سے بات کرتی ہوں، صلح صفائی کریں. ہوتا یہ ہے کہ آخر ماں ایک دن بیٹھتی ہے اپنے شوہر کے پاس، یعنی فاخرہ کے ابا کے پاس، اور کہتی ہے دیکھیں جی کب کی گئی ہوئی ہے، اپنے گھر میں آباد ہے نا، اگر مسئلہ ہوتا تو ہمیں پتہ چلتا، خوش ہے تو ہم نے بھی تو یہی کرنا تھا نا، اگر ہم شادی کرتے تو یہی ہونا تھا، یہی تو چاہتے تھے نا میں اور آپ، لہٰذا آپ کی مہربانی ہے آپ غصہ تھوک دیں. باپ کہتا ہے میرے سامنے اس کا نام مت لو. یہ لگاتار بولتی ہے اور آخرکار وہ خاموش ہو جاتا ہے، یعنی ایسا لگتا ہے کہ جیسے اس کا غصہ اتر گیا. ایک دن کیا ہوتا ہے، فاخرہ اپنے باپ کو فون کر دیتی، کہتی ہے بس السلام علیکم. باپ ہیلو کہتا ہے تو خون کھولنے لگتا ہے. اس کو تم نے فون کیوں کیا یہاں پہ، تم نے ایسے، تمہیں منع کیا تھا، ہمارا جینا مرنا ختم ہو گیا. کہتی ہے بس جو کہنا ہے کہو، ابا میں بہت خوش ہوں اپنے میاں کے ساتھ، مان جاؤ نا، غصہ تھوک دو ابا، غصہ تھوک دو ابا، اللہ کا واسطہ ہے بس کر دو نا. باپ آخر غصہ تھوک دیتا ہے اور کہتا ہے اچھا چل میں نے تجھے معاف کر دیا، آؤ گھر اپنے میاں کو لے کے تمہاری دعوت کریں گے ہم عید پر. کہتی واقعی؟ کہتے ہاں. کہتی اوکے میں ضرور آؤں گی، اور فون رکھ دیا. اب 11 جون کو دونوں میاں بیوی جاتے ہیں والد کے پاس
गुजरांवाला। एंटर हुई बेटी और आगे बाप, अस्सलाम वालेकुम अब्बा। अब्बा ने मौका पाते ही जो तैयारी कर रखी थी वो पूरा किया काम। क्या किया? इसने सलाम किया, बजाय ईद मुबारक, प्यार देना, दुआएं देना, उसने आगे से पिस्टल निकाली। पहली मारी फाखरा को, दूसरी मारी दामाद को, और तीसरी गोली वहां पर मौजूद था एक भुट्टो नाम का मुलाजिम तारिक वड़ाइच का। वो मना कर रहा, ना करे, ना करो चौधरी साहब, छड़ दियो, छड़ दियो। चौधरी साहब कहते छड़ देने, चौधरी साहब ने उसको भी मार दी। 3 लोग किए, अपनी बीवी का बाजू पकड़ा और वहां से लेके उसको भाग गया। अब यकीनन दिखने में तो सबको यही लग रहा था कि शुक्र है हालात नॉर्मल हो रहे हैं, सुलह कर ली है, बात खत्म हो गई है। असल में ये सुलह नहीं थी, असल में ये वकुआ बनाया गया था, मौका पाया गया था कि चलो आएगी घर, आराम से मार दूंगा। नफरत इसके दिल में तब भी थी, सिर्फ थोड़ी देर को बिठाई थी। रात गुजर गई, अगला दिन आ गया, दोपहर का टाइम, बदबू आने लगी। आसपास के लोग कह रहे हैं स्मेल कहाँ से आ रही, स्मेल कहाँ से आ रही, इधर से आ रही है। झांका, चूंकि ये तो निकला था दरवाजे खुले छोड़ के, देखा तो हुए 15 पर कॉल की गई। अब नफरी पुलिस की अच्छी खासी तादाद में पहुंची तो जनाब ये था थाना कैंट का इलाका। सीपीओ तक जब ये खबर पहुंची तो उन्होंने कहा अच्छा, वो भी फौरन मौके पे पहुंचे। डॉक्टर सरदार गयास गुल खान आके सारा वकुआ देखा, अपने साथ जो डीएसपी हैं, एसपी हैं, एसएचओ है, नफरी, उनको कहा ये देखो, नोट करो, नोट करो, इससे तुम लोगों को तफ्तीश में, ट्रेसिंग में बड़ी मदद मिलेगी। खुद देखा और फिर इन बच्चों को उठाकर इन्हें हॉस्पिटल शिफ्ट किया गया पोस्टमार्टम के लिए। सीपीओ साहब ने हुक्म सादिर किया कि एज सून एज पॉसिबल मुल्जिमान को गिरफ्तार करें, और ये बड़ी सख्ती के साथ उन्होंने कहा। अब फिर इस पर टीमें बनाई, टीमें काम कर रही हैं, दौड़ें लगी हुई हैं पुलिस की। और मेरी खबर इतनी है, वकुआ यही है, मैसेज है मेरे पास आप तमाम लोगों के लिए। आप लोगों को पता होता है कि आप लोगों के अम्मी अब्बू किस नेचर के हैं, भाई किस तरह का है, चाचा कैसा है। पता हो कि वालिद इतना सख्त है कि कभी पूरी जिंदगी एक्सेप्ट नहीं करेगा, तो खुदा का वास्ता है आप ही 2 मिनट दिल का दरवाजा बंद कर लें, हट जाएं। अगर आप मुझसे इस वकुए को सामने रखते हुए राय लेते हैं ना, तो मैं आपको राय इसमें ये दूंगी कि ऐसी शादी जिसमें एक रिश्ता जरूर पाया, शोहर का, महबूब को हासिल किया, और ऐसी शादी जिसमें दूसरी तरफ बाप को कातिल बनना पड़ा, यानी बन गया ना, गुस्से में आके किया, माँ छुट गई, पूरे इलाके में खौफ व हिरास, बुखारत, तो कोई फायदा नजर आता है आपको ऐसी शादी में? यानी टेंशन टेंशन टेंशन, एंजाइटी, ऐसी मोहब्बत का क्या फायदा? तो मुझे ऐसा लगता है कि अपनी पेरेंट्स, फैमिली सिस्टम, इन तमाम चीजों को सामने रखते हुए फैसले होने चाहिए। लेकिन अगर कानूनन बात करें तो उसने गलत नहीं किया, दीनी तौर पे बात करें तो गलत नहीं किया, लेकिन अगर थोड़ा सा और कुशादा होके सोचा जाए तो शायद अगर ये काम ना करती, मुझे लगता है कि ठीक ही रहता काम। थैंक यू।